अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही होगा, साथ ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक ऐसे अल्लाह वाले का जिसे बेगुनाह होने पर भी फांसी की सज़ा सुना दी गई। उसके बाद क्या हुआ जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, हवालात की सलाखों के पीछे से मैं उसे नमाज पढ़ता हुआ देख रहा था। वो 25-26 साल का खूबसूरत नौजवान कत्ल के मुकदमे में 2 दिन पहले ही हवालात में लाया गया था, जहां से चंद दिन बाद अदालती कार्रवाई के बाद उसे जेल मुंतकिल किया जाना था। उसके खिलाफ केस काफी मजबूत था। उसे ये गुमान था कि 1-2 पेशियों के बाद ही उस शख्स को सजाए मौत सुना दी जाएगी। मैं एक पुलिस वाला हूँ और पहले ही दिन से मेरा लहजा और मेरा रवैया उस शख्स के साथ सख्त था, लेकिन उस शख्स के लबों पर हमेशा एक दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट रहा करती थी और वो हमेशा मुझे बड़ा समझते हुए अदब और नर्म लहजे में मुझसे बात किया करता था। और मुझ जैसा सख्त पुलिस वाला एक सख्त इंसान भी उसके 2 दिन के लहजे में ही उस पर दिल हार गया था। अब वो सलाम फेरने के बाद दुआ मांग रहा था। मैं तो उसे देखता ही रह गया था। वो इस तरह खुशी और खुशू से दुआ मांग रहा था कि यूं लगता था कि जैसे वो जिससे मांग रहा है वो उसके बिल्कुल सामने बैठा हुआ है। दुआ के बाद जब उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उसके लबों पर फिर वही दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट नुमाया हो गई। वो उठकर मेरे पास आया और हमेशा की तरह उसने मेरा हाल चाल पूछा। आज खिलाफे मामूल मेरा लहजा काफी नर्म था उसके लिए। बातों के दौरान मैंने उस शख्स से पूछा कि वाकई में क्या उसने कत्ल जैसा गुनाह किया है, क्योंकि मुझे उसके मासूमियत और उसके अखलाक से नहीं लग रहा था कि वो कत्ल जैसा जुर्म भी कर सकता है। उसने तभी मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, तो फिर मैं ऐसा घिनौना जुर्म क्यों कर सकता हूँ। तो मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा और कहा तो फिर? तो वो कहने लगा कि जब अल्लाह तबारक व तआला इस दुनिया में किसी को इख्तियारात देता है ना, तो वो लोग भूल जाते हैं कि ये इख्तियारात अल्लाह ताला की तरफ से अमानत तौर मिले हैं, लेकिन वो लोग उसको अपना कमाल और अपना हक समझकर बैठ जाते हैं। मेरे साथ भी ठीक ऐसा ही हुआ है। हमारे इलाके के एक बाअसर इंसान ने कत्ल कर दिया और इत्तेफाक से मैं वहां से चंद कदम की दूरी पर ही मौजूद था। तो उसने इल्जाम मुझ पर लगा दिया और उसने उसके बाद झूठे गवाह भी तैयार कर लिए और मैं आपके सामने यहाँ पर आ गया हूँ। उस शख्स की बात सुनकर मुझे एक झटका लगा और मुझे दुख सा हुआ। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारे घर वालों ने कोई सवाल नहीं किया? तो वो कहने लगा घर वालों ने अदना सी कोशिश की है, लेकिन फिर वही बात, इस मुआशरे में लोग उसी का साथ देते हैं जो ताकतवर होता है या फिर मालो दौलत वाला होता है। मुझे उस इंसान के सुकून को देखकर बेहद हैरत हुई। मैंने उससे पूछा तुम्हें डर नहीं लगता है कि हो सकता है तुम्हें कुछ दिनों तक मौत की सजा भी सुना दी जाए? तो वो शख्स कहने लगा इंशाअल्लाह मुझे कुछ नहीं होगा। मैंने उसके आगे अर्जी रख दी है जिसके सामने बड़े से बड़े बादशाह की भी कोई हैसियत नहीं है। उसने पूरे यकीन लहजे में जवाब दिया था। तो मैंने फिर सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा तो वो कहने लगा मैं अपने परवरदिगार अपने अल्लाह की बात कर रहा हूँ। उसे मेरी बेगुनाही का इल्म है और वो मुझे हरगिज कुछ नहीं होने देगा। मैंने देखा कि उसके हर लफ्ज से मोहब्बत टपक रही थी। तभी मैंने उससे एक और सवाल पूछा कि तुम्हें यकीन है दुआ से काम हो जाएगा, और अगर ना हुआ तो उस शख्स ने कहा जब उससे मांगा जाता है ना तो फिर शक नहीं किया जाता कि वो कबूल करेगा या नहीं करेगा, बस सब कुछ उस पर छोड़कर इंतजार करते हैं। उसके लहजे में यकीन ही यकीन था। मैं बस उस शख्स के चेहरे को तकता रह गया, क्योंकि मैंने इससे पहले अल्लाह ताला पर इतना यकीन शायद ही किसी शख्स में देखा होगा। 3 दिन और मजीद गुजर गए। इस दौरान उसके घर वाले भी उससे मिलने आए थे। वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। उसकी माँ का रो रो कर बुरा हाल हो चुका था, लेकिन इसके बावजूद भी उसके सुकून में जरा सी भी कमी नहीं आई। वो मुसलसल समझाता रहा कि अम्मी मैंने अल्लाह ताला के सामने अर्जी रख दी है, उसे पता है कि मैं बेगुनाह हूँ, आप देख लेना वो मुझे कुछ भी नहीं होने देगा। और इस तरफ मैं हैरान था कि मैंने अल्लाह ताला पर इतना यकीन आज से पहले सिर्फ पढ़ा ही था, किताबों में देखा नहीं था। और ये सब देखकर मेरे दिल में अब उस शख्स के लिए अकीदत के जज्बात पैदा हो गए थे। शायद अल्लाह ताला की मोहब्बत होती ही ऐसी है जो पत्थर दिलों को भी पिघला देती है। और फिर जब उसे अदालत में पेश किया जाना था तो उससे पहले एक अजीब वाकया पेश आया।
کہ جس شخص نے خود قتل کر کے الزام اس پر لگایا تھا تو وہ اپنی بیوی اور اکلوتے بچے کے ساتھ گاڑی میں کہیں جا رہا تھا کہ اسے اچانک ایک خوفناک حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں اس کا بیوی اور اس کے بچہ تو موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، یعنی کہ وہ انتقال کر گئے، جبکہ اسے شدید زخمی حالت میں اسپتال میں منتقل کیا گیا۔ کافی گھنٹے بعد اسے ہوش میں آنے پر اپنی بیوی اپنے بچے کے مرنے کی خبر ملی تو اس کی حالت اور زیادہ بگڑ گئی۔ اسی جان کنی کی حالت میں اسے کچھ یاد آیا۔ اس نے چیخ کر اس کے قریب موجود ڈاکٹروں کو اس کی ویڈیو بنانے کا کہا۔ بار بار اس کے اصرار کرنے پر ڈاکٹر نے نرس کو ویڈیو بنانے کا اشارہ کیا تو اس شخص نے ویڈیو میں بڑی مشکل سے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا اور اس نوجوان کو بے گناہ قرار دے کر ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی بھی مانگی، اور اس نے اس کے بعد ڈاکٹروں سے وعدہ بھی لیا کہ وہ ضرور اس ویڈیو کو پولیس اسٹیشن لے کر جائیں گے۔ شاید بیوی بچے کے مرنے کے بعد اور اپنی حالت کا علم ہو جانے کے بعد وہ اس گناہ کو ساتھ لے کر مرنا نہیں چاہتا تھا۔ ادھر ویڈیو پولیس اسٹیشن پہنچی اور ادھر وہ آدمی مر گیا، اور آج عدالت میں اس نوجوان شخص کی پیشی تھی۔ اس نے ایک نوجوان شخص کی اور جج کے سامنے اس کی بے گناہی کا ناقابل ترتیب ثبوت تھا جو ایک ویڈیو کی شکل میں موجود تھا، لہٰذا اسے باعزت بری کر دیا گیا۔ میں کمرہ عدالت میں گمسم سا کھڑا ہوا سوچ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں کی جو صحیح معنی میں اس پر ایمان لے کر آتے ہیں ان کی اللہ تعالیٰ ایسے بھی مدد کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اس کی ہتھکڑیاں کھول دی گئی تھی۔ ماں روتے ہوئے اس سے لپٹ گئی۔ باپ کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، شاید اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے اس حالات میں تنہا نہیں چھوڑا تھا اور اس طرح سے اس کی مدد کی تھی جس کا کسی کو وہم و گمان تک نہ تھا۔ اور مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ مجھ سے ملنے کے بعد جب وہ جانے لگا تھا تو میں نے اس سے کہا تھا کہ وہ مجھے کوئی ایسی بات بتا کر جائے کہ میں اسے ہمیشہ اور ہمیشہ یاد رکھوں۔ تو اس شخص کے الفاظ تھے کہ اللہ سے بڑھ کر کوئی ہمدرد، کوئی دوست نہیں۔ جب بھی کوئی مشکل پیش آئے تو اسی سے مانگیں اور پھر یقین بھی رکھیں کہ وہ ضرور قبول کرے گا۔ وہ محض کسی سوچ یا تصور کا نام تو ہے نہیں، بلکہ وہ تو ایک زندہ حقیقت ہے۔ وہ اس وقت بھی ہمارے ساتھ ہے، شہرک سے قریب ہے، اور وہ ہمیں دیکھتا رہتا ہے کہ مشکل میں ہمارا رد عمل کیا ہوتا ہے، اور جو اس سے مانگ کر شک میں نہیں پڑتے تو اللہ تعالیٰ بھی انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑتا ہے۔ ایسے طریقوں سے ان کی مدد کرتا ہے کہ عقل خود حیران رہ جاتی ہے۔ وہ واپس جا رہا تھا اور مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ میں آج ہی مسلمان ہوا ہوں، یا ایسا فیل ہو رہا تھا کہ جیسے آج میں نے اپنے اللہ کو پا لیا ہو۔ سبحان اللہ۔ سنادن کرام، یہی شان ہوتی ہے نیک لوگوں کی، یہی شان ہوتی ہے اللہ والوں کی۔ وہ غیر یقیناً اللہ کا کوئی محبوب بندہ ہی تھا جو اس طرح سے اس پولیس والے کو اور اس شخص کو ایمان کی روشنی دے گیا۔ اللہ والوں کا تو کام ہی ہوتا ہے کہ وہ خود تو روشنی لے کر ہی آتے ہیں، لیکن ان سے جڑنے والے یا ان سے ملنے والے لوگوں کو بھی روشنی دے جاتے ہیں اور ان کے دل میں ایمان کی شمع جلا جاتے ہیں، جیسا کہ اس واقعے میں ہوا۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور اولیاء اللہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی صحبت میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔